अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका, कैसे हैं? अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारा आज का सबक शहरी दिफ़ा के बारे में है। जानते हैं ना आप शहरी दिफ़ा क्या होता है, जिसे आप सिविल डिफेंस कहते हैं? जी, कोई भी अगर एमरजेंसी सूरत हाल हो जाए तो वहाँ पे फ़ौरन पहुँच के और लोगों को बचाना, ये शहरी दिफ़ा है। अब मैं आपको बताती हूँ कि जब शहर में कोई नागहानी सूरत हाल, जैसे किसी जगह पे बम फट जाता है, कोई ट्रैफिक हादसा हो जाता है, कहीं पे आग लग जाती है या कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तो ऐसी सूरत में फ़ौरन जाए हादसा पे करीबी जो हॉस्पिटल होता है वहाँ पे एमरजेंसी लगा दी जाती है। एमरजेंसी लगाने का मतलब क्या है कि तमाम डॉक्टर फ़ौरन अपनी ड्यूटी पे हाज़िर हों, कोई छुट्टी करके घर ना जाए। खून का अतिया देना है तो उनको ख़बरदार कर दिया जाता है कि वह अस्पताल पहुंच के खून का अतिया दें। ठीक है, तो पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि हर साल 1 मार्च को आलमी सतह पर यौम शहरी दिफ़ा मनाया जाता है। शहरी दिफ़ा जो है वो खिदमत खलक का बेहतरीन ज़रिया है और मुल्क व कौम की बेलौस खिदमत का बेहतरीन तरीका है। जैसा कि सब जानते हैं कि दुनिया का कोई भी मुल्क किसी भी तरह से हमेशा के लिए कुदरती आफात और जंग की तबाहकारियों से महफूज नहीं रह सकता। ये जो इंसान ने जदीद हलाकत खेज़ इजादात की हैं, इन्होंने हमारी ज़िंदगियों को बिल्कुल बदल डाला है। ठीक है ना? इसलिए ये जो मौजूदा हालात हैं, इसमें पाकिस्तान के क्या, दुनिया के हर मुल्क के हर शहरी को शहरी दिफ़ा की तरबियत लाजमी हासिल करनी चाहिए। उसे पता होना चाहिए कि अगर कोई एमरजेंसी पेश आ गई है तो उसे उस सूरत हाल से कैसे निपटना है, किस तरह से दूसरे लोगों की मदद करनी है। क्योंकि दिफ़ा आप सब जानते हैं एक फितरी अमल है। इंसान हो या हैवान, मुश्किल में जब पड़ते हैं तो सबसे पहले अपना दिफ़ा करते हैं। आजकल की सूरत हाल को लीजिए, जैसे कोरोना वायरस फैला हुआ है, तो शहरी दिफ़ा का क्या किरदार है इसमें कि आगाही मुहिम के ज़रिए वायरस को फैलने से रोका जाए, लोगों को बताया जाए कि किस तरीके से आप अपने आप को इस वबा का शिकार होने से रोक सकते हैं। फिर ट्रेनिंग हासिल की जाती है, इसके लिए स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है और फिर यही तरबियत याफ्ता लोग जो हैं इंसानी जानों और मुल्क को किसी भी किस्म के नुकसान से बर वक्त बचा सकते हैं। आप जानते हैं ना कि इंसानी जान अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है, तो इसका बचाना तो अशद ज़रूरी है। अपने दिल को हर इंसान के लिए मेहरबान बनाइए कि यही इंसानियत है, क्योंकि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। तो चलिए थोड़ी सी तस्वीरें देखते हैं, किस तरह के हादसात पेश आ सकते हैं। जो आपके सबक के अंदर थे उसके मुताबिक मैंने तस्वीरें ली हैं। अब देखते हैं कि क्या क्या सूरत हाल पेश आ सकती है। ये देखिए, अगर आग लग जाए तो फ़ौरन फायर ब्रिगेड तलब की जाए। ये देखिए, हादसे का शिकार होने वाले अफराद को वहाँ से निकाल के फ़ौरन हॉस्पिटल पहुँचाया जाए, एम्बुलेंस कॉल की जाए फ़ौरन ताकि उसमें मरीज़ों को ले जाया जाए। अगर आग लग जाती है, ये देखिए, तो आग बुझाई जा रही है, उसको बुझाने का इंतज़ाम करना चाहिए। वहाँ से लोगों को, मुतासरा अफराद को फ़ौरन निकालें जाके। उसके बाद ज़ख्मियों की मदद करें, उन्हें फ़ौरन हॉस्पिटल की तरफ लेके जाएं। अगर सैलाब आ जाता है, बारिशों का मौसम आता है, सैलाब आ जाता है, तो वहाँ पे लोगों को कैसे मदद की जा सकती है, ये आपके सामने है स्क्रीन पे। ये देखिए, इसी तरह अगर कोई डूब रहा है तो डूबते हुए शख्स को आपने बचाते हुए क्या करना है। जी, अगर कोई शख्स डूब रहा है, डूब गया, तो ज़ाहिर है उसके अंदर तो पानी भर जाता है। तो इसको इब्तदाई तिब्बी इमदाद किस तरह दी जाए? उसे फ़ौरन उल्टा लिटाया जाए, उसको ऊपर प्रेशर डाल के उसके जिस्म से पानी निकाला जाए। ये देखिए, उल्टा लिटाएं, प्रेशर से उसका पानी निकालें जिस्म के बाद, फिर उसे सीधा लिटाकर मसनूई तरीके से उसकी सांस बहाल की जाए। अगर किसी को आग लग जाती है, किसी के कपड़ों में आग लग जाए, तो जैसे ये शख्स भाग रहा है, इस तरह कभी भी भागना नहीं चाहिए। ठीक है?
भागना नहीं चाहिए, वरना इससे आग और ज़्यादा भड़क उठती है। अगर कपड़ों को आग लग जाए तो दोनों हाथों से चेहरे को ढांप लेना चाहिए और ज़मीन पे लौटना शुरू कर दें। और फ़ौरन उसके ऊपर कोई कपड़ा, कंबल या रज़ाई रख दें ताकि जिससे आग फ़ौरन बुझे। अगर किसी को सांप काट जाए, ये देखिए सांप काट रहा है, सांप के निशानात हैं। अब काम क्या है कि ये जो इसकी लेग है, ये सांप के कांटे का निशान है, तो इस जगह पे फ़ौरन कपड़ा बांध दिया जाए, कस के कोई कपड़ा बांध दें ताकि खून नीचे गर्दिश ना करे। और फिर इसको किसी चीज़ से साफ़ करके, ब्लेड वगैरह से खुरच के, और फिर उसको साबुन वगैरह से धोएं और फिर फ़ौरन हॉस्पिटल लेके जाएं। ये फौरी काम आप जो कर सकते हैं। और दूसरी सूरत में आपके पास एक किट होनी चाहिए जिसे फ़र्स्ट एड बॉक्स कहते हैं। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि कैंची है, आपको पट्टियाँ दी हुई हैं, ये सारी चीज़ें, टेप वगैरह है, सब आपकी ये चीज़ें आपके इसके अंदर मौजूद होनी चाहिए। उसके बाद अगर आग लग जाती है कहीं तो आपके पास ये आग बुझाने वाला आला भी होना चाहिए। जी स्टूडेंट्स, अब हम आते हैं अपने सबक की तरफ। ये है सबक आपका शहरी दिफा। अब मैं आपको लफ्ज़ जो हैं वो करीब करके दिखाऊंगी। एमरजेंसी, फौरी ज़रूरत। एमरजेंसी किसको कहते हैं? फौरी ज़रूरत। खामखा, बिला वजह। गामज़न, चलना। हमाइल, गले में डालने की चीज़। लर्जा देना, कपकपा देना, जैसे जिस्म के अंदर लर्जा तारी हो जाता है ना, कोई ख़बर सुन के एकदम से। लपकना, जल्दी से, तेज़ी से, इवज़, किसी के बदले में। रूनमा, ज़ाहिर होना। जमघटा, रश, भीड़, हजूम। सर्जन, ऑपरेशन करने वाले डॉक्टर को कहते हैं। शूर, समझ को, अकल को कहते हैं। मसनूई, गैर कुदरती। तो स्टूडेंट्स, अब मैं आपके सामने मैं रीडिंग करूँगी और साथ साथ आपको थोड़ा समझाती जाऊँगी। फ़ोन की घंटी बजी और हामिद ने लपक कर फ़ोन उठाया। अब आपके सामने मीनिंग आ चुके हैं तो आपको फ़ौरन समझ आती जाएगी। दूसरी तरफ से उसके अब्बा जान की आवाज़ आई कि बेटा आज रात घर नहीं आ सकूँगा क्योंकि शहर की बड़ी मार्केट में बम धमाका हुआ है और हस्पताल में एमरजेंसी लगा दी गई है। इस दौरान उसकी अम्मी भी आ गईं और पूछने पर हामिद ने बताया कि अब्बा जान का फ़ोन था। वो कह रहे थे कि बम धमाके की वजह से हस्पताल में एमरजेंसी लगी हुई है, जिसकी वजह से वो रात को घर नहीं आ सकेंगे। आप लोग भी अपनी किताब खोलें, साथ साथ उंगली रखते जाएं, जो मैं पढ़ रही हूँ आप भी साथ साथ दिल में पढ़ते जाएं। हामिद ने बताया कि धमाका करने वाले किस कदर जालिम हैं। हामिद ने सोचा, ठीक है, ये अभी स्क्रीन पे नहीं आ रहा था। हामिद ने सोचा कि धमाका करने वाले किस कदर जालिम लोग हैं, खामखा बेगुनाह शहरियों को हलाक कर रहे हैं। उसने अपनी अम्मी से पूछा, ये कौन लोग हैं और ऐसा क्यों करते हैं? अम्मी जान ने उसे बताया, बेटा ये मुल्क और कौम के दुश्मन हैं। ये नहीं चाहते कि हमारा मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न हो और खुशहाल बने। यानी जो लोग मुल्क के अंदर ऐसी कार्रवाइयाँ करते हैं वो यही दिल से चाहते हैं कि ये मुल्क कभी भी तरक्की ना कर सके और ना यहाँ के लोग खुशहाल हो सकें। इसके बाद अम्मी ने हामिद को अपने बिस्तर पर जाने के लिए कहा क्योंकि रात बहुत हो चुकी थी। हामिद चुपचाप अपने कमरे की तरफ चला गया और वो बिस्तर पर लेट तो गया मगर उसे नींद नहीं आ रही थी। वो मुसलसल सोचता रहा कि ये सब क्या हो रहा है, ये कौन लोग हैं जो चंद सिक्कों के एवज़ कीमती जानों का सौदा करते हैं। यानी अब उसे समझ नहीं आ रही थी, वो बच्चा था ज़ाहिर है, कि ये लोग ऐसा क्यों करते हैं और मुल्क में तबाही फैलाते हैं। ये जो तबाही फैलाने वाले लोग होते हैं ना, ये किसी से पैसे लेते हैं ऐसे काम करने के लिए। यही बातें सोचते सोचते हामिद सो गया। दूसरे रोज़ शाम की चाय पर उसकी अब्बा जान से मुलाकात हुई। हामिद के पूछने पर उन्होंने बताया कि वो किस तरह रात भर ज़ख्मियों का ऑपरेशन और उनकी मरहम पट्टी करते रहे। हामिद ने अब्बा जान से पूछा, अब्बा जान
میں کس طرح ان لوگوں کی مدد کر سکتا ہوں جو بم دھماکے میں یا کسی حادثے میں زخمی ہو جاتے ہیں؟ ابا جان نے اسے بتایا کہ اس کے لیے اسے ابتدائی طبی امداد کی تربیت لینا اور مشقیں کرنا پڑیں گی۔ یہاں پہ اسٹوڈنٹس میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کسی بھی حادثے کے شکار شخص کو اگر بنیادی طور پر جو امداد فراہم کی جاتی ہے اسے طبی امداد کہتے ہیں، اور یہ پاکستان کے ہر شہری کو یہ تربیت لینی چاہیے، کیونکہ اس کی ضرورت چاہے آپ گھر میں ہیں، چاہے اسکول میں ہیں یا کھیل کے میدان میں ہیں، کسی بھی جگہ اس کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ اگر آپ نے ابتدائی طبی امداد کی مشقیں کر رکھی ہوں گی تو آپ بہتر طریقے سے کسی بھی صورتحال سے نمٹ سکتے ہیں اور دوسروں کے کام آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسکول میں بھی آپ کو اکثر یہ ڈرل کروائی جاتی ہے نا ایمرجنسی کی، تو آپ لوگوں کو تو پتہ ہے اس کے بارے میں۔ ابتدائی طبی امداد کی تربیت کے لیے حکومت نے محکمہ شہری دفاع قائم کر رکھا ہے۔ یہ ادارہ کسی بھی حادثے کی صورت میں زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرتا ہے۔ شہری دفاع کے ادارے نے ابتدائی طبی امداد کی تربیت فراہم کرنے کا معقول یعنی مناسب انتظام کر رکھا ہے۔ ہر صحت مند شخص کو رضاکارانہ طور پر اس کی تربیت حاصل کرنی چاہیے۔ ہمارے ہاں ابتدائی طبی امداد کا شعور بہت کم ہے، سمجھ بہت کم ہے لوگوں کے اندر اس چیز کی، جس کی وجہ سے حادثات میں زخمی ہونے والے افراد بروقت ابتدائی طبی امداد نہ مل سکنے کی وجہ سے موقع پر دم توڑ دیتے ہیں یا پھر عمر بھر کے لیے معذور ہو جاتے ہیں۔ دیکھا اسٹوڈنٹس کتنا ضروری ہے ہمیں کہ ہم تربیت حاصل کریں۔ ہمیں ایسے موقعوں پر کیا کرنا چاہیے؟ حامد نے پوچھا۔ ابا جان بولے، پہلے تو ہمیں ایسے حادثات کی روک تھام کے لیے اپنے ارد گرد پر نظر رکھنی چاہیے تاکہ ملک کا کوئی دشمن اس طرح کی حرکت نہ کر سکے۔ دوسرا یہ کہ اگر کہیں اس طرح کا حادثہ رونما ہو جائے یعنی پیش آ جائے یا ظاہر ہو جائے تو ہمیں وہاں جھمگھٹا نہیں بنا لینا چاہیے، وہاں رش نہیں کرنا چاہیے۔ اس سے زخمیوں کی ابتدائی طبی امداد میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے۔ ہنگامی حالت میں عمارتوں کو خالی کرنے کے لیے راستوں کا تعین لازمی کرنا چاہیے، یعنی پہلے ہی معلوم ہونا چاہیے کہ کہاں کون سے راستوں کو استعمال کرنا ہے۔ ان سے عام لوگوں کی آگاہی اشد ضروری ہے، یعنی سب لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ جیسے ہم آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ اگر ایمرجنسی اسکول میں ہم بتا رہے ہوتے ہیں آپ کو کہ ایمرجنسی اگر ہو جاتی ہے تو بیٹا آپ نے کون سا راستہ استعمال کرنا ہے، کہاں سے آپ لوگ ایگزٹ کرو گے، ٹھیک ہے؟ آگ کو بجھانے والے آلات کا عمارتوں میں ہونا بے حد ضروری ہے۔ زخمیوں کو کھلی اور تازہ ہوا میں لانا چاہیے تاکہ انہیں سانس لینے میں دشواری نہ ہو۔ دھوئیں سے بے ہوش ہونے والوں کے کپڑوں کو ڈھیلا کر دینا چاہیے اور ان کے منہ پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے دیے جائیں۔ حادثے میں بعض دفعہ لوگوں کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہیں۔ اگر بازو کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ہو تو کپڑے سے ایک تکونی پٹی بنا کر بازو کو گلے میں حمائل کر دینا چاہیے، یعنی لٹکا دینا چاہیے۔ اس کے علاوہ لکڑی کی چھوٹی چھوٹی کھپچیاں یا تختیاں ٹوٹی ہوئی ہڈی کے اطراف میں رکھ کر اوپر پٹیاں لپیٹ دی جائیں تاکہ ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کو سہارا مل جائے۔ اگر جسم کے کسی حصے سے خون بہہ رہا ہو تو کپڑے کی گدیاں جو ہیں وہ ٹھنڈے پانی میں بھگو کر زخموں کے اوپر رکھی جائیں تاکہ خون کا اخراج بند ہو جائے۔ اگر کسی کے کپڑوں کو آگ لگ جائے تو دونوں ہاتھوں سے چہرے کو ڈھانپ لیں اور زمین پر لوٹنا شروع کر دیں۔ تصویر دکھائی تھی نا میں نے آپ کو اسٹوڈنٹس، ویسے بھاگنا نہیں چاہیے۔ اگر کوئی دوسرا آدمی پاس ہو تو فوراً جلنے والے کے جسم پر کمبل یا رضائی رکھیں ہیں، دری یا کوئی موٹا کپڑا ڈال دیں اور اسے زمین پر لوٹانا شروع کر دیں۔ لوٹانا شروع کر دیں یعنی اس کو جیسے فولڈنگ نہیں کرتے، کوئی کارپٹ وغیرہ فولڈ کرتے ہیں، اس طرح سے فولڈنگ کی صورت میں اس کو کرنا چاہیے۔ آگ والے شخص کو بھاگنا نہیں چاہیے ورنہ اس سے آگ اور زیادہ بھڑک اٹھے گی۔ حامد نے پوچھا، ابا جان اگر کوئی پانی میں ڈوب جائے تو اس کو ابتدائی طبی امداد کس طرح دی جائے؟ ابا جان نے بتایا کہ اگر کوئی پانی میں ڈوب جائے تو سب سے پہلے اس شخص کو الٹا لٹا کر اس کے جسم سے پانی نکالا جائے، ابھی بتایا تھا نا میں نے آپ کو۔ اس کے بعد اسے سیدھا لٹا کر مصنوعی طریقے سے اس کی سانس بحال کی جائے۔ اگر کسی کو سانپ نے ڈس لیا ہو تو جہاں سانپ نے کاٹا ہے اس کی جگہ سے 4-5 انچ اوپر جس طرف سے خون آ رہا ہو اور رسی یا کپڑے وغیرہ کو کس کر باندھ دیں۔ سانپ کے زہر کو فوراً کسی بلیڈ وغیرہ سے کھرچ کر نکال دیں۔ متاثرہ جگہ کو صابن اور پانی سے دھوئیں اور مریض کو وقت ضائع کیے بغیر فوراً ہسپتال پہنچا دیا جائے۔ آپ کو اسٹوڈنٹس میرا خیال آپ زیادہ اچھے سے سمجھ آ رہی ہوگی کیونکہ یہ ڈسکس پہلے میں کر چکی ہوں، تصویروں سے آپ کو سمجھا چکی ہوں۔ حامد ابا جان کی گفتگو بڑی دلچسپی سے سن رہا تھا۔ ابا جان نے گفتگو ختم کی تو کہنے لگا، ابا جان ابتدائی طبی امداد دینا کچھ زیادہ مشکل نہیں۔ ابا جان کہنے لگے، ہاں بیٹا، ابتدائی طبی امداد کی کچھ مشقیں کی ہوں اور فرسٹ ایڈ باکس موجود ہو تو یہ کام زیادہ مشکل نہیں۔
حامد کے پوچھنے پر ابا جان نے بتایا فرسٹ ایڈ باکس ایسا ڈبہ ہے جس میں مرہم پٹی کا سامان یعنی روئی کا پیکٹ، چند ضروری اقسام کی پٹیاں، ٹنکچر، آیوڈین کی بوٹل، بورک ایسڈ، زخم پر لگانے والا مرہم اور ایمرجنسی میں دی جانے والی ادویات شامل ہیں۔ فرسٹ ایڈ باکس ہر گھر میں ہونا چاہیے۔ اسٹوڈنٹس، آپ کے گھر میں ہے؟ اگر نہیں ہے تو آپ ریڈی کر لیں اپنا۔ حامد کے پوچھنے پر کہ کیا محکمہ شہری دفاع کا کام صرف لوگوں کو ابتدائی طبی امداد دینے تک محدود ہوتا ہے؟ ابا جان نے وضاحت کے ساتھ بتایا کہ محکمہ شہری دفاع جنگ اور امن دونوں صورتوں میں فعال رہتا ہے۔ اس کے ملازمین اور رضاکاروں کو ابتدائی طبی امداد دینے میں مہارت پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ رسے کی مدد سے بلندی پر چڑھنے، آگ بجھانے، زخمیوں کو مشکل مقامات سے بحفاظت نکالنے اور بلند و بالا عمارتوں سے سیڑھیوں کے بغیر نیچے لانے کی تربیت بھی دی جاتی ہے، جیسے کہ آپ نے تصویروں میں دیکھا تھا۔ جنگ کے دنوں میں یہ محکمہ شہریوں کو بمباری سے محفوظ رہنے کے طریقے بتاتا ہے، جس میں زمین پر لیٹنا، رینگ کر ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا، سیڑھیوں کے نیچے پناہ لینا اور خندقیں کھود کر خود کو دشمن سے محفوظ رکھنا جیسے طریقے خصوصیت سے قابل ذکر ہیں۔ یہ محکمہ رضاکاروں کو پہرا دینے، گھروں میں بلیک آؤٹ کرنے اور ہلکے ہتھیار چلانے کی تربیت بھی دیتا ہے، جس سے لوگوں میں حوصلہ اور احساس ذمہ داری بڑھتا ہے اور اپنی اور اپنے وطن کی حفاظت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے ہیں۔ حامد نے کہا ابا جان، کیا میری عمر کے نوجوان بھی محکمہ شہری دفاع سے تربیت پا سکتے ہیں؟ کیوں نہیں؟ تمہیں اور تمہاری عمر کے نوجوانوں کو یہ تربیت حاصل کرنی چاہیے۔ بہتر ہوگا کہ تم اس سلسلے میں اپنے اساتذہ سے بات کرو۔ ابا جان، میں کل اسکول جا کر اپنے اساتذہ سے بات کروں گا کہ وہ ابتدائی طبی امداد کی تربیت کے لیے محکمہ شہری دفاع سے بات کریں۔ میں اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر یہ مشقیں کروں گا اور آئندہ حادثات میں زخمیوں کی مدد کروں گا، حامد نے پرجوش انداز میں کہا۔ ابا جان نے حامد کو تھپکی دی اور کہا شاباش حامد شاباش۔ تو بیٹا جی، ایک شعر ہے کہ جہاں ذمہ ہے فوجوں کا دفاع ملک پاکستان، تمہارے شہر کا ذمہ شہری دفاع کا ہے۔ آپ میں سے ہر ایک کو شہری دفاع کی تربیت حاصل کرنی چاہیے۔ ابتدائی طبی امداد کیسے دی جاتی ہے، یہ طریقہ آپ لوگوں کو آنا چاہیے تاکہ کسی بھی مشکل وقت میں آپ صورتحال سے نمٹ سکیں۔ امید ہے آپ کو یہ سبق سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ کل ملتے ہیں سوال جواب کے ساتھ۔